बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई बंदा इस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं इसे इसके अहलो याल, माल और सब लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। अपने अंदर परिंदे की तरह आजिज़ी पैदा करो जो आसमान की बुलंदियों को छोड़कर गर्दन झुकाकर रखता है, और बेशक आजिज़ी अल्लाह को पसंद है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, आज अगर ज़िंदगी मुश्किल है तो कल की आसानी का वादा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया है। अल्लाह से मांगो, खूब मांगो, अल्लाह तुम्हें अमीर से भर कर देगा। फ़इन्नमल उस्रि युस्रा, इन्नमल उस्रि युस्रा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तुम्हारा बेटा इब्तदाई 7 सालों में तुम्हारी खुशबू है, उसके बाद वाले 7 सालों में तुम्हारा खादम होगा, और उसके बाद या तो वो तुम्हारा दुश्मन होगा या फिर दोस्त। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ग़ीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, नरम बनो लेकिन कमज़ोरी की हद तक नहीं, और ताकतवर बनो मगर नफ़रत की सख्ती के साथ नहीं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मुखलिस दोस्त के अंदर इतना प्यार छुपा होता है जैसे एक छोटे से बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा हुआ होता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, हर सुनी हुई बात को बयान ना करो, वरना तुम्हारी बेवकूफ़ी के लिए यही बात काफ़ी होगी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, वो 2 आदमियों के दरमियान सुलह करा देना 1 साल के नमाज रोज़ा से अफजल है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, 100 दोस्तों से बेहतर वो एक दुश्मन है जो दिल में नफ़रत तो रखता है लेकिन मुनाफ़िकत नहीं रखता। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अगर कोई तुमको सिर्फ़ अपनी ज़रूरत के वक़्त याद करता है तो परेशान मत होना, बल्कि फ़ख्र करना कि उसको अंधेरों पर रोशनी की ज़रूरत है और वो तुम हो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, इंसान की ज़हनियत भी अजब है, बीमारी के खौफ से खाना तो छोड़ सकता है लेकिन दोज़ख के खौफ से गुनाह नहीं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तौबा करने में देर ना लगाओ क्योंकि मौत अचानक आती है। अगर तुम मौत की रफ्तार को देख लेते तो उम्मीदों से नफ़रत करते और कभी इनको पूरा करने में मसरूफ़ ना होते। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी का दिन का रोज़ा हो तो वो गंदी और फाश बातें ना करे और ना कोई नारवा हरकत करे। अगर कोई इससे बदतमीज़ी करे तो कह दे मैं रोज़ेदार हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स पाबंदी से इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह ताला इसके हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देते हैं। ये बात भी कितना सुकून देती है कि अल्लाह दिलों के हाल जानता है। लोग सच्चाई छुपाने की लाख कोशिश करते हैं, जो सब आपके ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो जाएं। कोई भी आपका साथ ना दे तब भी हमारे रब हमारा दिल का हाल जानता है। वो हमारी नीयतों से बाखबर है। वो जानता है कि कौन अपनी इबादत का कितना सच्चा और मुखलिस है। फिर कोई कुछ भी सोचे, अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर देना चाहिए जो दिलों के भेद खूब जानता है। रिज़्क़ और इज़्ज़त किसी के हाथ में नहीं, अल्लाह ताला जिसे चाहे बेहिसाब देता है। रमज़ान की फजीलत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब रमज़ान आता है तो जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, वज़ू जवानों की तरह करो, नमाज बुरों की तरह पढ़ो और दुआ बच्चों की तरह मांगो। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। जिन्होंने 63 साल झूठ नहीं बोला, बेशक वो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों में सूरह बकरा की तिलावत किया करो, क्योंकि जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है इस घर में शैतान दाखिल नहीं होता। मैं क्यों हूँ मायूस, मेरे पास तो वो खुदा है जिसके इशारे पे पहाड़ पिघल सकता है और मोम पत्थर बन सकता है। बेशक अपने दिल को दुरुस्त कर लीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार हो जाओ, बदन में एक टुकड़ा गोश्त का है, जब वो दुरुस्त होता है तो तमाम बदन दुरुस्त होता है, और जब वो ख़राब हो जाता है तो तमाम बदन ख़राब हो जाता है। सुनो, वो टुकड़ा दिल है। फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अल्लाह अकबर कहा तो उसके लिए इसके बदले 20 नेकियां लिखी जाएंगी और इसके 20 गुनाह मिटा दिए जाएंगे। सुबहान अल्लाह। खिदमत कितनी बड़ी इबादत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि
بیواؤں اور مسکینوں کے کام آنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر ہے، یا رات بھر عبادت اور دن کو روزے رکھنے والے کے برابر ہے۔ یا اللہ ہمیں ہمیشہ حلال روزی عطا فرما اور حرام سے ہمیشہ محفوظ فرما، آمین۔ سورہ رحمان۔ کتنے احسان خدا کے ہم پر، کبھی پڑھ کر سورہ رحمان دیکھنا۔ تجربے سے سیکھا کہ ادھار دینا خود کو ذلیل کرنا ہے، کسی کی ذمہ داری لینا خود کو شرمندہ کرنا ہے، اور کسی پر بھی جلد اور اندھا اعتبار کرنا خود کو دھوکہ دینا ہی ہے۔ لوگ پیسوں کے لیے کسی بھی رشتے کا پاس نہیں رکھتے۔ زندگی میں ہمیشہ وہ لوگ پرسکون رہتے ہیں جو پوری نہ ہونے والی خواہشوں سے زیادہ ان نعمتوں پر شکر کرتے ہیں جو انہیں اللہ نے عطا کی۔ الحمدللہ رب العالمین۔ کچھ تکلیفیں ہمارا امتحان لینے نہیں بلکہ اپنے ساتھ جڑے لوگوں کی پہچان کروانے آتی ہیں۔ یا اللہ گھروں اور اسپتالوں میں جو بھی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، آمین۔ اے گناہ گاروں کو بخشنے والے اور عیبوں پر پردہ ڈالنے والے عظیم رب، ہم سب پر اپنا رحم اور کرم فرما اور سدا آسانی عطا فرما، آمین۔ جب موت کا وقت آتا ہے تو ایک لمحے کی بھی مہلت نہیں ملتی۔ دعا کیجیے میرا اور آپ کا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین۔ سکون اس بات کا ہے کہ لوگوں سے بہتر مجھے اللہ جانتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سے پہلی قومیں اس لیے برباد ہوئیں جب ان کا کوئی بڑا امیر کبیر جرم کرتا تو اسے چھوڑ دیا جاتا، اور جب کوئی معمولی سا آدمی جرم کرتا تو اسے سزا دی جاتی۔ امیر جب اللہ تعالیٰ سے جڑی ہو تو ٹوٹنے کا ڈر نہیں۔ مدد کرنا سیکھیے فائدے کے بغیر، ملنا جلنا سیکھیے مطلب کے بغیر، عاجزی سے چلنا سیکھیے غرور کے بغیر، زندگی سے جینا سیکھیے دکھاوے کے بغیر۔ کانٹے۔ اگر تم زندگی کے راستے پر کانٹے چھوڑتے جاؤ گے تو تمہارے پیچھے آنے والی تمہاری نسلیں اسی راستوں پر لہو لہان ہو جائیں گی۔ یا اللہ میری ماں کو ہر دکھ اور تکلیف سے دور رکھنا، آمین۔ بھیک کہاں آسانی سے ملتی ہے، ٹھوکریں کھانا پڑتی ہیں، پھر کہیں جا کے سنوائی ہوتی ہے۔ آپ کو عام سے خاص اور خالص سے عام بنا دیا جاتا ہے۔ مفت میں تو ترس ملتا ہے، جھوٹے دعوے ملتے ہیں، پھر کہیں جا کر بھرم ٹوٹتے ہیں۔ آپ کو خاص سے عام اور عام سے معمولی بنا دیا جاتا ہے۔ کچھ ادھورے جملے پورا مفہوم رکھتے ہیں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے اہل و عیال، مال اور سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہوں۔ تمہاری اصل ہستی تمہاری سوچ ہے، باقی تو صرف ہڈیاں اور خالی گوشت ہے۔ اے میرے پروردگار، مجھے دنیا میں اپنے گھر کا دیدار، محشر میں اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار اور جنت میں اپنا دیدار نصیب فرمانا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ فجر۔ کچھ لوگ فجر تک جاگتے ہیں اور کچھ لوگ فجر کے لیے جاگتے ہیں۔ کچھ کو نماز نیند سے بڑھ لگتی ہے، بہتر لگتی ہے، تو کچھ کو نیند نماز سے بہتر لگتی ہے۔ بے شک فلاح پا گیا جس نے اللہ کا راستہ چنا۔ ان لوگوں کو رشتے بچانے سے کوئی مطلب نہیں ہوتا جنہیں اپنے مطلب سے مطلب ہوتا ہے۔ ہر نیا منٹ شروع ہو کر یہ اعلان کرتا ہے، جو شخص بھلائی کرنے کی قدرت رکھتا ہے تو کر لے، اس لیے کہ میں دوبارہ لوٹ کر آنے والا نہیں ہوں۔ دھوکہ دینے والے کی بھی قدر کیجیے، یہ بھی استاد کا درجہ رکھتا ہے۔ دنیا میں 206 ممالک اور 4200 مذہب ہیں، لیکن اللہ پاک نے ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، الحمدللہ رب العالمین۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک کو یہ بات پسند ہے کہ بندہ ہر نوالے اور ہر گونج پر اللہ پاک کا شکر ادا کرے۔ اپنے اندر پرندے کی طرح عاجزی پیدا کرو جو آسمان کی بلندیوں کو چھو کر بھی گردن جھکا کر رکھتا ہے، اور بے شک عاجزی اللہ کو پسند ہے۔